पिछले तकरीबन 5000 साल की तारीख को देखा जाए तो दुनिया पर बार बार कुछ ताकतवर सल्तनतों ने हुक्मरानी कायम की। ये सल्तनतें इतनी ताकतवर हुईं कि इन्हें अपने ज़माने की सुपर पावर कहा जाने लगा। लेकिन एक दिलचस्प हकीकत ये है, कोई भी सुपर पावर हमेशा के लिए कायम नहीं रही। हर सल्तनत एक वक्त पर अरूज पर पहुंची, फिर आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर हुई और आखिरकार टूट गई। आज हम पूरी इंसानी तारीख का जायजा लेकर देखेंगे कि दुनिया में कितनी बड़ी सुपर पावर रही है, उन्होंने कितने अरसे तक हुक्मरानी की, उन्होंने दुनिया पर क्या असर डाला और उनके जवाल की असल वजह क्या बनी। और आखिर में हम ये भी देखेंगे औसतन एक सुपर पावर कितने साल तक कायम रहती है। नंबर 1, फारसी सल्तनत। तकरीबन 2500 साल पहले मशरिकी वस्ता में एक अजीम सल्तनत उभरी जिसे हम फारसी सल्तनत कहते हैं। ये सल्तनत साइरस आज़म ने कायम की। चंद ही दहाइयों में इस सल्तनत ने ईरान, इराक, मिस्र, तुर्की, अफगानिस्तान और जनूबी एशिया के कुछ हिस्सों तक कब्जा कर लिया। ये उस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी सल्तनत बन गई। ये सल्तनत तकरीबन 220 साल तक दुनिया की सबसे बड़ी ताकत रही। लेकिन फिर एक नौजवान उभरा जिसका नाम है अलेक्जेंडर। अलेक्जेंडर ने सिर्फ चंद सालों में फारसी सल्तनत को शिकस्त दे दी। फारसी सल्तनत के जवाल की बड़ी वजूहात ये थी: शाही खानदान की कमजोरी, अंदरूनी बगावतें, फौज की कमजोर क़यादत और एक ताकतवर दुश्मन। नंबर 2, रोमन एम्पायर। रोमन सल्तनत इंसानी तारीख की सबसे मशहूर सल्तनतों में से एक है। इस सल्तनत ने यूरोप, शुमाली अफ्रीका और मशरिक़ वस्ता के बड़े हिस्से पर हुकूमत की। रोम ने शानदार सड़कें बनाई, जदीद कवानीन बनाए, अजीम फौज तैयार की, लेकिन ताकत के साथ जुल्म भी बढ़ता गया। रोमी सल्तनत में गुलामी आम थी, मुख्तलिफ कौमों को सख्ती से दबाया जाता था। वक्त गुजरने के साथ साथ रोम के अंदर मसाइल पैदा होने लगे, मसलन करप्शन, इक्तसादी बहरान, फौजी बगावतें और बार बार हुकूमत की तब्दीली। फिर शुमाली यूरोप से आने वाले कबाइल, जिन्हें बर्बर कबाइल कहा जाता था, इन्होंने रोम पर हमले शुरू कर दिए। आखिरकार 476 ईस्वी में रोमन सल्तनत का खात्मा हो गया। नंबर 3, इस्लामी खिलाफत। 7वीं सदी में एक नई ताकत उभरी जिसे इस्लामी खिलाफत कहा जाता। सिर्फ चंद दहाइयों में इस सल्तनत ने अरब, ईरान, शाम, मिस्र, शुमाली अफ्रीका, स्पेन तक फैलाव हासिल कर लिया। इस्लामी खिलाफत तकरीबन 600 साल तक दुनिया की बड़ी ताकत रही। इस दौर में साइंस, फलसफा, तिब और रियाजी में ज़बरदस्त तरक्की हुई, लेकिन बाद में खिलाफत कमज़ोर होने लगी। इसकी बड़ी वजूहात थी अंदरूनी सियासी लड़ाइयाँ, सल्तनत का बहुत ज़्यादा फैल जाना, मुख्तलिफ इलाकों की बगावतें। फिर मंगोलों ने हमला किया। 1258 में बगदाद पर हमले के बाद अब्बासी खिलाफत तकरीबन ख़त्म हो गई। चौथी सुपर पावर, मंगोल सल्तनत। दुनिया की सबसे खौफनाक और तेज़ रफ्तार सल्तनत मंगोल सल्तनत थी। इसकी बुनियाद चंगेज़ खान ने रखी। सिर्फ चंद दहाइयों में मंगोलों ने चीन, रूस, ईरान, मशरिक़ वस्ता, वस्ती एशिया को फतह कर लिया। ये इंसानी तारीख की सबसे बड़ी ज़मीनी सल्तनत बन गई। लेकिन ये सल्तनत ज़्यादा देर तक कायम नहीं रह सकी। ये तकरीबन 160 साल तक ताकतवर रही। इसके टूटने की वजह ये थी सल्तनत का बहुत ज़्यादा बड़ा होना, जानशीनी की लड़ाइयाँ, मुख्तलिफ इलाकों का अलग हो जाना। 5वीं सुपर पावर, हिस्पानवी सल्तनत। 15वीं सदी में यूरोप से एक नई ताकत उभरी, ये थी स्पेन की सल्तनत। कोलंबस के अमेरिका पहुंचने के बाद स्पेन ने नई दुनिया पर कब्जा शुरू किया। लातीनी अमेरिका, फिलिपाइन और दीगर इलाकों पर हुकूमत कायम कर ली। ये सल्तनत तकरीबन 200 साल तक दुनिया की बड़ी ताकत रही, लेकिन फिर इसका जवाल शुरू हो गया। वजूहात: मुआशी बहरान, मुसलसल जंगें, नौ आबादियाती बगावतें। आखिरकार स्पेन की ताकत कमजोर हो गई। छठी सुपर पावर, बरतानवी सल्तनत। तारीख की सबसे मशहूर सुपर पावर
برطانوی سلطنت تھی۔ ایک وقت تھا جب کہا جاتا تھا برطانوی سلطنت میں سورج کبھی غروب نہیں ہوتا۔ برطانیہ نے دنیا کے تقریباً چوتھائی حصے پر حکومت کی۔ اس میں شامل تھے ہندوستان، کینیڈا، آسٹریلیا، افریقہ کے کئی علاقے۔ برطانیہ تقریباً 250 سال تک دنیا کی سب سے طاقتور طاقت رہی، لیکن دو عالمی جنگوں نے برطانیہ کو کمزور کر دیا۔ پھر مختلف ممالک نے آزادی حاصل کرنا شروع کر دی اور برطانوی سلطنت ٹوٹ گئی۔ ساتویں سپر پاور سوویت یونین۔ دوسری عالمی جنگ کے بعد دنیا میں دو بڑی طاقتیں رہ گئیں۔ ان میں سے ایک تھی سوویت یونین۔ یہ ایک کمیونسٹ سپر پاور تھی۔ یہ تقریباً 45 سال تک امریکہ کی حریف رہی۔ اس دوران دنیا میں سرد جنگ جاری رہی، لیکن سوویت یونین کے اندر مسائل بڑھتے گئے، مثلاً کمزور معیشت، سیاسی جمود، عوامی بے چینی۔ 1991 میں سوویت یونین ٹوٹ گیا۔ موجودہ سپر پاور امریکہ۔ آج کے دور میں دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور امریکہ کو سمجھا جاتا ہے۔ امریکہ کی طاقت کی بنیاد ہے مضبوط معیشت، جدید ٹیکنالوجی، طاقتور فوج۔ دوسری عالمی جنگ کے بعد سے تقریباً 80 سال سے امریکہ دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہے، لیکن اب نئی طاقتیں ابھر رہی ہیں، خاص طور پر چین اور کچھ حد تک یورپی یونین۔ اگر ہم تاریخ کی تمام بڑی سپر پاور کو دیکھیں تو ایک دلچسپ نتیجہ سامنے آتا ہے۔ زیادہ تر سپر پاور تقریباً 150 سے 250 سال تک طاقتور رہتی ہے، اس کے بعد ان کا زوال شروع ہو جاتا ہے۔ سپر پاورز کے زوال کی مشترکہ وجوہات۔ تاریخ کو غور سے دیکھیں تو تقریباً ہر سپر پاور انہی غلطیوں کی وجہ سے ٹوٹتی ہے۔ نمبر 1، حد سے زیادہ پھیلاؤ۔ سلطنت بہت بڑی ہو جاتی ہے اور اسے سنبھالنا مشکل ہو جاتا ہے۔ نمبر 2، معاشی کمزوری۔ جنگیں اور شاہانہ اخراجات معیشت کو تباہ کر دیتے۔ نمبر 3، اندرونی فساد۔ سیاسی لڑائیاں اور اقتدار کی جنگ سلطنت کو کمزور کر دیتی۔ نمبر 4، نئی طاقتوں کا ابھرنا۔ ایک نئی طاقت پرانی طاقت کو چیلنج کر دیتی ہے۔ نمبر 5، ٹیکنالوجی میں پیچھے رہ جانا۔ جو قوم نئی ٹیکنالوجی میں پیچھے رہ جائے وہ کمزور ہو جاتی۔ تاریخ کا سب سے اہم سبق۔ تاریخ ہمیں ایک اہم سبق دیتی ہے، کوئی بھی طاقت ہمیشہ کے لیے قائم نہیں رہتی۔ ہر سلطنت چاہے کتنی ہی طاقتور کیوں نہ ہو، آخر کار زوال کا شکار ہو جاتی ہے۔ یہی تاریخ کا قانون ہے۔ پچھلے ہزاروں سال کی تاریخ میں دنیا نے کئی سپر پاورز دیکھی ہیں۔ فارسی سلطنت، رومن امپائر، اسلامی خلافت، منگول سلطنت، ہسپانوی سلطنت، برطانوی سلطنت، سوویت یونین اور آج امریکہ۔ ہر ایک نے دنیا پر گہرا اثر ڈالا، لیکن آخر کار سب کو زوال کا سامنا کرنا، اور یہی سوال آج بھی باقی ہے، کیا موجودہ سپر پاور بھی ایک دن تاریخ کا حصہ بن جائے گی، یا یہ سلطنت باقی سب سے زیادہ دیر تک قائم رہے گی؟ یہ سوال مستقبل کے پاس ہے۔